हुई चीज है। हर एक चीज जो है, हर एक के मंफी नुकसानात भी है और मस्बत पहलू भी है, मनफी पहलू भी है। यानी मेरिट्स भी है, डिमेरिट्स भी है, प्रोज भी है, कॉन्स भी है। लेकिन अब इंसान के हाथ में है, हालांकि इंसान ने ही इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बनाई, अब इंसान के हाथ में वो किस तरह इसका इस्तेमाल कर सकता। रही बात सोशल मीडिया की, रही बात स्मार्टफोन की, अक्सर देखा जाता है हमारे समाज में कि इसका बेतहाशा गलत इस्तेमाल किया जाता है। दो तीन चीजें मैं यहां पे वाज़ह करना चाहता हूं कि मिसाल के तौर पर मैं एक नुक्ता उठाऊंगा आपके सामने यहां पे। अगर कोई छोटा सा लड़का या छोटा सा कम इल्म का आदमी अपनी यूट्यूब चैनल तैयार करता है, या वो सोचता है कि सब्सक्राइबर्स मुझसे ज्यादा बढ़ सके, लेकिन ये अलमिया है इस समाज का कि कोई किसी की गलती को उछालता है, कि कोई किसी की गलती को उछालकर सोशल मीडिया पे डालता है अपने सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए। लेकिन उस अहमक को कहां पता है कि इससे कितने नुकसानात बरामद हो सकते हैं। अल्लाह ताला खुद फरमाता है, मैं इस बात पर ज्यादा अहमियत डालना चाहता हूं कि अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि इंसान जो है वो खताकार है, और अगर ऐब है, अगर हम खताकार हैं, अगर हमें ऐब है, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि आप लोगों के ऐबों को छुपा दो, मैं आपके ऐबों को छुपाऊं रोज महशर में। तो वो जो शेयर करने वाला होता है, जिसकी गलती सोशल मीडिया पर उछाली जाती है, क्या वो ऐबों से पाक होता है? क्या उससे कोई खता नहीं हुआ? क्या वो अपने गिरबां में नहीं झांक कर देखता है? हालांकि इंसान तो फरिश्ता नहीं है, हमसे गलती होती रहती है। ये था एक नुक्ता। मुख्तसरन एक लाइन में, एक सतूर में मैं दूसरा नुक्ता बयान करना चाहूं कि सोशल मीडिया जिसमें हम सब गिरफ्तार हैं, चाहे वालिदैन हैं, चाहे असातिज़ा किराम हैं, चाहे बच्चे हैं, चाहे बड़े हैं। लेकिन यहां पे अगर देखा जाए, आपने मनफी पहलू और मस्बत पहलू की बात की, तो जिस लिहाज से हम एक क्लिक जन्नत का सामान है और दूसरा क्लिक जहन्नम का सामान, ये इंसान पर अब दारोमदार है कि वो किस तरह इस सोशल मीडिया को इस्तेमाल करे। क्या वो फायदे के लिए इस्तेमाल कर रहा है? लेकिन अगर देखा जाए, ये अलमिया है कि हम ज्यादा मनफी असरात से, जिसे हमारे समाज के नौजवान तबके पर बुरे असरात पड़ता है। और लिहाजा मैं ये कहना चाहूंगा कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना गलत नहीं है। सोशल मीडिया के इस्तेमाल से ही इंसान ने तरक्की के मनाजिल तय की। लेकिन मैं पूरे नौजवान तबके को और सबको यही पैगाम देना चाहता हूं कि इसका सही इस्तेमाल हो जाए। और मेन एक आखिरी नुक्ता मैं इसमें मनफी पहलुओं की अगर मैं बात करूंगा, मस्बत तो हमें सब पता है कि मस्बत पहलू कौन कौन से, ये तो फायदा, हर एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हमारे लिए फायदेमंद है। लेकिन मनफी पहलू जिससे शायद अगर मैं ये कहूं शायद बेजाना होगा, शायद किसी को एक बात बुरी ना लगे अगर मैं ये कहूं कि एक इंसान तन्हाई में बैठकर गलत फहाशी वेबसाइट्स का इस्तेमाल करके न सिर्फ अपने आप को धोखा देता है, न सिर्फ अपने आप को बदइखलाक साबित करता है, बल्कि वो पूरे समाज के साथ साथ अल्लाह ताला को भी धोखा देता है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ए सहाबियों, आपको मालूम है कि कयामत के रोज एक शख्स नेकियों का अंबार लेकर आ जाएगा, लेकिन वो नेकियों के अंबार जो होंगे पहाड़ों जैसे होंगे, वो आप ही की तरह इबादत करते होंगे। सहाबे ने फरमाया, तो फिर क्या वो जन्नत में नहीं जाएंगे? हाँ, उन्होंने तन्हाइयों में अल्लाह ताला की हुर्मतों को पामाल किया होगा। शायद ये तो पेशन गोई ही थी
کہ اس سوشل میڈیا کی، کیا اگر ہم ایک کمرے میں بند ہے اور ہمارے پاس اسمارٹ فون ہے، ہم ان ویب سائٹس کو بخوبی سے ہر ایک ویب سائٹ کو بخوبی سے جانتے ہیں، جسے ہماری بد عملی اور گناہ برپا ہوتے ہیں، گناہ ہم پر صادر ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم تنہائیاں، اگر ہم خلوتوں کو پاک کریں گے تو ہمارا معاشرہ خود بخود پاک ہو جائے۔ ہاں، کیونکہ وقت ہمارا قلیل ہوتا ہے، وقت کی قلت دامن گیر ہے۔ میں محترم طارق صاحب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کے فائنل ریمارکس ہے، جو آج کا جو ہمارا موضوع تھا کشمیر کا بدلتا اخلاقی منظرنامہ، آپ کی کیا ریکمنڈیشنز ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں، میں اس میں تھوڑا سا یہ باور کرنا چاہتا ہوں کہ ماں باپ اور استادوں کا اس میں بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ رول ہے۔ بے شک۔ جب تک ہمارے ماں باپ اپنے ان چیزوں کو یا ان احساساتوں کو روکیں گے نہیں، جب تک وہ ان میں یہ ایسے بول سکتا ہوں کہ اصل میں شفقت جو ہے وہ شاید غلط طریقے سے ہم نے تعبیر کی ہے۔ اگر ہم دیکھیں گے ہمارے اسلاف جن کے والدین نے ان کی صحیح تربیت کرتے ہوئے ان کو اس مقام پر پہنچا دیا، تو ہمارے ماں باپ جو ہے، ہمارے جو والدین ہیں، وہ بھی اس زمن میں اس بات کو مد نظر رکھے کہ ایک بچے کی پرورش جو ہے اس میں کسی قسم کی کوتاہی نہ ہو۔ جہاں تک کوتاہی کی بات ہے، اگر ہم بے جا محبت یا انکنڈیشنل لو اپنے بچوں کے ساتھ کرتے ہیں تو اس چیز کا بھی ایک ناجائز فائدہ اٹھ سکتا ہے۔ اس پہ ہمارے والدین کو بہت زیادہ حساس ہونے کی ضرورت ہے، اور وہی سہولتیں فراہم کرے وہ اپنے بچوں کو جو ان کے کریئر کو بنائے، جو ان کے ڈیولپمنٹس کے لیے ان کو کام آئے، اور فوراً ان چیزوں کو ان سے دور کیا جائے جن سے کسی بھی قسم کی نیگیٹیوٹی آنے کے امکانات ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے اساتذہ صاحبان سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ اخلاقی درس اپنے کیریکولم کے ساتھ ساتھ جوڑ دے۔ ہر کلاس میں 2 سے 3 منٹ کم سے کم اخلاقی درس ان بچوں کو دے، جہاں پہ کم سے کم ان کو زندگی کی حقیقتوں کو روبرو کروایا جائے، ان کو بتا دیا جائے کہ اصل میں زندگی کا کیا مقصد ہے اور حقیقی کامیابی ہے۔ تو یہ چیزیں جب تک ہمارے سماج میں نہیں آئے گی تو میں سمجھتا ہوں، مجھے خوف ہے اس بات کا کہ شاید یہ جو ہم ابھی آج کل ایک کم پیمانے پہ دیکھ رہے ہیں، تو شاید عنقریب وہ وقت ہے جب شاید یہ ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا اور پھر شاید بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی وقت ہے ہمارے پاس، ہم لوگ سب جاگ جائے اور اکٹھے ہو کر اس سماج کی بہتری کے لیے کام کریں۔ تعمیر کے لیے کوشش ہے۔ ہاں بالکل بالکل طارق صاحب، آپ صحیح فرما رہے کہ ہر ایک فرد ذمہ دار ہیں اپنے سماج کے لیے، کیونکہ فرد سے ہی بنتی ہے اقوام کی تقدیر۔